बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा हक़ विरासत सीज़न 2 हक़ में है। ज़िद्दी इश्क मेरा सीज़न 2 मुंतहा चौहान किस्त नंबर 35। हानिया ये तय है कि अब जो मैं कहूँगी आपको वही करना होगा। अब्रश के कतई अंदाज पे हानिया उलझी थी। मामा मैं समझी नहीं, आप क्या कहना चाह रही हैं? मैं कल ही वकील से खुला के पेपर्स बनवा लूँगी, आप इस पे साइन कर देना। अब हान और आपका रिश्ता मज़ीद नहीं रहेगा। अब्रश ने तो उसके सर पर बम भी फोड़ा था। एक लम्हे को तो इसे अपने कानों पर यकीन ही नहीं आया था। मामा ये आप? हानिया की ज़ुबान ने भी उसका साथ ना दिया था। सही सुना है आपने, इस बात पे मज़ीद कोई बहस नहीं, और अपने फ़ैसले से मैं 1 इंच पीछे नहीं हटूँगी। इसलिए आप अपना माइंड सेट कर लें, अब आप जा सकती हैं, कतई अंदाज में कहते अब्रश बाथरूम की जानिब बढ़ गई थी। हानिया वहीं सकते में खड़ी रह गई थी। ये सब क्या मामा? ऐसा क्यों? क्या वाकई मामा मुझे हान से अलग नहीं नहीं का फुल ज़ोरों से धड़का था? इसका दिल फुल ज़ोरों से धड़का था, दिमाग चुप था, जबकि दिल मुसलसल नफ़ी किए जा रहा था। वो मरे हुए कदमों से वापस लौटी। बता दूंगा, लेकिन फ़िलहाल मुझे थोड़ा वक़्त दे प्लीज़। आहान समझ गया था हानिया ने इसे सब कुछ बता दिया है, इसलिए बिना किसी तरद्दुद के से जवाब दे दिया था। प्लीज़ आहान मुझे बताओ, क्या वो वाकई नूर फ़ातिमा है, मेरी की बहन? वो ज़िंदा है? वो धड़कते दिल से पूछा था। आहान ने गहरा सांस खारिज किया। जी वो मीर हादी की बहन है और ज़िंदा है। लेकिन वो रुका था। लेकिन क्या? आनिया ने बेचैन हुआ। शी इज़ विक्टिम, ज़्यादती का शिकार हुई है। वो सर झुकाए, वो बस इतना ही कह पाया था। आनिया ने मुंह पे हाथ रखे अपनी आवाज़ का गला घोंटा था। वो जिस हालत में वो मिली है वो इस काबिल नहीं थी कि इसे इसके घर वालों से मिलवाया जा सके। इसका ट्रीटमेंट चल रहा है, फिज़िकली तो वो ठीक हो जाएगी, लेकिन मेंटली कुछ नहीं कहा नहीं जा सकता। हान की आवाज़ कदरे धीमी थी। वो सेव है। आनिया को नूर की हालत पे बहुत दुख हुआ था। बिल्कुल सेव, आहान ने यकीन से कहा था। मैं उससे मिलना चाहती हूँ। आनिया की बात पे वो सोच में पड़ गया। कुछ वक़्त दें, उसकी हालत थोड़ी बेहतर हो जाए तो आप सबसे मिलवा दूँगा, और दुआ कीजिएगा सुल्तान को मेरे हाथों ऐसी मौत मिले कि उसकी रूह भी कांप उठे। आहान के अंदर शदीद नफ़रत का अलावा दहक रहा था। इंशाल्लाह, आनिया ने दिल से कहा था। एक वादा करें मुझसे? आहान ने इसे उठते हुए देखा तो बोल दिया, ये राज आपके और मेरे बीच ही रहेगा, किसी और से आप कुछ नहीं कहेंगी। किसी से भी? आहान की बात का मतलब समझते हुए आनिया ने सर साबत में हिलाया। कैसा राज? हानिया की अचानक आमद पे वो दोनों चौंके थे, जबकि आनिया एक नज़र आहान और दूसरी नज़र हानिया पे डालती बाहर निकल गई थी। कौन सा राज और न्याज हो रहे थे? हानिया ने भवें सुकेड़ी। ज़रूरी नहीं हर बात तुम्हें बताई जाए। आहान ने इसे नज़रअंदाज किया था। सत्ताम को दोबारा से कॉल मिलाई, नंबर बंद जा रहा था। आहान परेशान हुआ। आहान मिर्ज़ा, ये जो तुम 2 नंबरी कर रहे हो ना, बहुत पछताओगे तुम। सीने पर हाथ बांधे वो मुंह बना के बोली थी। तुमसे शादी करने के बाद भी मेरी यही सोच है मेरी। संजीदगी से कहते वो हानिया को ज़िलज़लों की जद में ले आया था, जबकि वहाँ से दूर हटता वो अब भी मुसलसल कॉल कर रहा था। क्या क्या मतलब है तुम्हारा? बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा था। तुम पछता रहे हो? हानिया का लहजा तेज़ हुआ। कान ख़राब हैं क्या? आहान ने मोबाइल कान से लगाया, इसे टोका था। हेलो, मुझे मैसेज का आंसर क्यों नहीं कर रहे हो? माथे पे बल डाले इसने फ़ोन के मुकाबिल किसी से पूछा था। ठीक है, इनके साथ रहो, 1 मिनट के लिए भी इन्हें अकेला नहीं छोड़ना, मुझे हर लम्हे बताते रहना। हानिया जो कुछ कहने वाली थी, आहान के मना करने के इशारे पे चुप हुई हो गई थी। कॉल बंद करता फिर से कहीं और कॉल मिला रहा था। तुम मुझे इग्नोर कर रहे हो? हानिया अनजाने क्यों दुख से बोली थी। बिज़ी हूँ, 1 मिनट। परेशानी उसके चेहरे पे हवा दी थी और हानिया चुपचाप पीछे हट गई थी। क्या इन्फॉर्मेशन है? इसने अपना लैपटॉप ऑन किया था। सर लोकेशन एक जगह ही फिक्स हो चुकी है, और सुल्तान का अड्डा वही है जहाँ से नूर जहाँ की लोकेशन मिल रही है। शाह ने डिटेल दी थी। ठीक है, हेडक्वार्टर इतला कर दो, और जो ऑर्डर मिले इसे फॉलो करो। सर, अगर अटैक करने का ऑर्डर मिला तो? शाह ने जवाब पे एक लम्हे को वो चुप हुआ था। इतनी जल्दी नहीं मिलेगा, तुम इतला पहुँचाओ। आहान ने माथे को 2 उंगलियों से मसला था, जबकि दूर बैठी सोफे पर हानिया गाहे बगाहे इसे देख रही थी। क्या वाकई आहान पछता रहा है? ये वो सवाल था जिसने इसे बेचैन कर दिया था। उसकी नज़र उसकी जानिब उठी तो पलटना भूल गई थी। वो क्या था? और उसका अंदाज़, उसका लहजा, उसकी वतन से मोहब्बत, अपने काम से सेंसिटिविटी, खूबसूरत और मर्दाना वजह से भरपूर वो उसका शौहर था। क्या वो वाकई उसका था? वो बेध्यानी में बस इसे देखे जा रहा था, जबकि नज़रों की तपिश महसूस करता आहान चौंका था। इतनी बार गिरफ्तगी से हानिया का देखना इसे उलझा गया था। सर झटक कर वो वापस अपने काम में मगन हो गया। हानिया इसी को देखती, इसी को सोचती, आंखें मूंदे नींद की वादियों में खोती चली गई। आहान को फ़ोन पे
ابستام کی پیرزادہ مینشن واپسی کی اطلاع مل رہی تو اسے سکون آیا تھا۔ لیپ ٹاپ بند کرتا وہ اٹھا تھا، نظر ہانیہ پہ جا ٹھہری تھی جو آدمی آدھی صوفے پر تھی اور آدھی صوفے سے نیچے اور گہری نیند میں تھی۔ احان نے نفی میں سر ہلایا اور اسے اپنی باہوں میں اٹھائے بستر پر لے آیا تھا۔ وہ کسمسا کے احان کو مزید اپنے قریب کر گئی۔ سوتے میں ایک مسکراہٹ نے اس کے لبوں کا احاطہ کیا تو اس پل میں کھو سا گیا تھا۔ ہانیہ کے اوپر کمفرٹر دیتا وہ پیچھے ہونا چاہتا تھا لیکن اسے اپنے ساتھ لگا لیا اور ہگ کرتی ہوئی سوتی رہی۔ احان کا خود کے لیے جذبات پہ قابو رکھنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس کے قریب آ کے اس کے جذبات کو جگا رہی تھی اور ان جذبات کو بھڑکانے کے لیے ایک ہلکی سی چنگاری ہی بہت تھی۔ احان وہیں اس کے قریب ہوتا لیٹ رہا تھا، اس کے ماتھے سے بالوں کو پیچھے کرتا ہوا بے اختیار اس کے ماتھے پہ لب رکھ گیا تھا۔ ہانیہ نے دھیرے سے پلکیں وہاں کی تھیں۔ بہت برے ہو تم، نیند میں بڑبڑائی تھی وہ، مجھے خود سے دور کرنا چاہتے ہو، بہت گندے ہو، مجھے اگنور کرتے ہو، وہ نیند میں بولے جا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بند تھیں لیکن لہجہ آنچ دیتا ہوا تھا۔ احان کے گلے میں باہیں ڈالے وہ اس کے چہرے کے ساتھ چہرہ جوڑے دل کا حال کہے جا رہی تھی۔ آگے ہوتا اس کے لبوں پہ شدت سے جھکا تھا اور خود کو سیراب کرنے لگا۔ نیند میں ہانیہ کو اپنا سانس رکتا محسوس ہوا تو آنکھیں کھل ہی گئی تھیں۔ احان کو اپنے قریب اپنی سانسوں سے الجھا دیکھ کر وہ سن ہوئی تھی۔ جب سانس اٹکنے لگی تو زور لگا کے احان کو پیچھے کرنا چاہا۔ وہ ایک دم سے ہوش میں آتا پیچھے ہٹا تھا، اپنی سانسیں ہموار کرتی وہ ذرا کی ذرا پیچھے کو سرکی تھی۔ تم نے سوتے میں مجھے ہانیہ سے بولا ہی نہیں جا رہا تھا۔ احان نے بالوں میں ہاتھ پھیرتا وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ کیا سوتے میں تم نے مجھے کھینچ کے اپنے قریب کیا؟ احان نے الٹا اسے ہی آڑے ہاتھوں لیا۔ جھوٹ مت بولو، انجانے میں فائدہ اٹھانا چاہتے تھے تم۔ ہانیہ غصے سے اس کے روبرو ہوئی۔ کیا بکواس کر رہی ہو، پتہ بھی ہے؟ احان کا تو دماغ ہی گھوم گیا تھا اس کی بات پر۔ یہ جو ابھی کیا تھا، بیوی ہو میری، نکاح میں ہو، جس وقت چاہوں اپنے حقوق لے سکتا ہوں، لیکن میں ایسا کروں گا نہیں۔ مجھے کسی بھی رشتے میں زبردستی کرنے کی عادت نہیں ہے، اس لیے ایک بات اپنے دماغ میں اچھے سے بٹھا لو، اگر دوبارہ ایسا کچھ بھی بولا نا تو میں احان ضبط سے بولا تھا کہ کیا کر لو گے تم؟ ہانیہ نے پھر اکسایا تھا۔ احان نے جھٹکے سے اسے اپنے قریب کیا اور اس کے چہرے کے ساتھ چہرہ جوڑا کہ ہانیہ کا دل پسلیاں توڑ کے باہر آنے کو مچلا تھا۔ مجھے صف مخالف کی زبان سمجھ آتی ہے اور تمہاری باڈی لینگویج سے بھی یہی لگ رہا ہے کہ تم ہمارے بیچ ازواجی تعلق چاہتی ہو۔ احان کے الفاظ پہ وہ پانی ہوئی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ کہیں جا کے خود کو چھپا لے۔ چھوڑو مجھے، وہ خود کو چھڑواتی بھاگتی ہوئی باتھ روم میں جا کے بند ہوئی تھی، جبکہ احان سر جھٹکتا ڈریسنگ روم کی جانب بڑھا تھا۔ میر ہادی کی مسلسل کالز پہ بھی اس نے کال ریسیو نہیں کی تھی اور آج پیرزادہ مینشن ہی رکی ہوئی تھی۔ دل اس کا بہت اداس تھا۔ جو سچائی اسے آج معلوم ہوئی تھی، اس کے بعد وہ میر ہادی کا سامنا کرنے کو بالکل تیار نہ تھی۔ اس لیے اس کی کالز کو اگنور کرتی وہ آنسو ضبط کرتی سونے کے لیے لیٹ گئی تھی اور اب کالز آنا بھی بند ہو گئی تھیں۔ شاید وہ بھی اب پیچھے ہٹ گیا تھا۔ 2 دن سے وہ گھر نہیں آ رہا تھا اور آنیہ کو اس بات کا دکھ تھا، لیکن پھر بھی اس نے اس بات کو انا کا مسئلہ نہیں بنایا تھا۔ ہاں، اگر اسے یہ ساری سچائی نہ پتہ چلتی تو شاید وہ اب بھی نارمل انداز میں بات کر لیتی، پر اب جب کہ وہ سب کچھ جان گئی تھی تو میر ہادی کے سامنے پرٹینڈ کیسے کرتی، اس لیے خاموش رہنا ہی زیادہ مناسب سمجھا تھا۔ جاری ہے۔